तो राम गोपाल के बाप से ये पूछो कि तेरे लौंडे ने जाके वहां पर चढ़ गया, किस लिए चढ़ा था वहां? यहाँ से पुलिस के कान, पुलिस जो है किसी के कान पर रिवॉल्वर रख के किसी से कुछ भी कहलवा दे, इसमें कुछ वो है क्या? है ना, कंधे पे ले जाकर डाल के ले जा रहे हैं, पुलिस वाले ले जा रहे हैं ना, दो इधर। मुअज़्ज़ज़ सामिईन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। नाज़रीन किराम, इस वक्त जो है हम आप तमाम नाज़रीन की खिदमत में पेश हुए हैं। बहुत ही अहम ख़बर से आगाह करने वाले हैं कि नाज़रीन, इस वक्त जो है बहराइच के अंदर जो है एक हिंसा हुआ, जिसके अंदर जो है बहुत सारे मकान और दुकान और बहुत सारे शोरूम को जला दिया गया, उसके अंदर आगजनी की गई और उसके बाद जो है बहुत तरह के जो है विवाद पैदा हो गए और इसमें जो है लाखों का नुकसान हुआ और इसमें जो है एक नौजवान जो है गोलियों के ज़रिए से मारा भी गया। नाज़रीन किराम, इन तमाम के बावजूद जो है इसके बाद जो है इसमें 2 लोगों का इनकाउंटर भी होता है और अब्दुल हमीद समेत 5 लोगों को गिरफ्तार भी किया जाता है, यानी कि उसके ऊपर आरोप भी लगता है। इन तमाम काम होने के बाद जो है इस वक्त जो है बहराइच से जो खबर निकल करके आ रही है वो हमारे और आपके दिल दहलाने वाली खबर है। नाजरीन, इस वक्त जो है इन तमाम कामों के होने के बाद जो है इस वक्त ये खबर निकल करके आ रही है बहराइच के अंदर से कि बहराइच के कई सारे घरों पर जो है एक नोटिस चस्पा कर दिया गया है और उस नोटिस के अंदर ये लिखा गया है कि ये घर जितने हैं ये तमाम जो है अवैध जगह पर बने हुए हैं, इसलिए उस पर बुलडोज़र चलाने की बात चल रही है। इसलिए उसमें ये कहा गया है कि ये घर जो है एक अवैध जगह पर है, अगर किसी के पास इस पर घर बनाने की परमिशन है तो वो जो है जिला अधिकारी के पास जा कर के उस परमिशन को दिखाए, कोर्ट में जा कर के उस परमिशन को दिखाए, नहीं तो 3 दिन का टाइम दिया गया है और उसमें ये कहा गया है कि 3 दिन में जो है खुद जो है अपने घर को गिरा लें, खुद अपने घर को हटा लें। अगर वो 3 दिन में नहीं हटाते हैं तो सरकार जो है खुद जो है 3 दिन के बाद जो है उन तमाम घरों पर बुलडोज़र चलाएगी और उस घरों को मस्मार कर देगी। अल्लाहु अकबर, क्या कहें कि तमाम घरों को मस्मार कर दिया जाएगा। और बहुत ही अफसोस की बात यह है कि क्या सरकार ने जो है इसका ऐलान किया या ये नोटिस को जारी किया है तो क्या इस मामले में इतने सारे लोग गुनहगार थे जो इतने सारे लोगों के मकान को गिराने की और उस पर बुलडोज़र चलाने की नोटिस जारी कर दी गई? नाजरीन किराम, खैर और तो और इससे ज़्यादा ये है कि उसमें ये भी लिखा गया कि 3 दिन के अंदर जो है खुद ये घर को हटा लें। अगर 3 दिन में इस घर को नहीं हटाया जाता है तो फिर सरकार खुद बुलडोज़र लगा करके जो है इस घर को यहाँ से मस्मार कर दिया जाएगा, तमाम घरों को। और उस घर के मस्मार करने में जो बुलडोज़र का खर्चा होगा, जो फोर्स वहाँ होगी और जो लोग वहाँ उसमें लगेंगे और जो भी अखराजात उसके अंदर आता है तो वो ख़र्चा भी जो है उन्हीं गरीबों को देना होगा। नाज़रीन किराम, मैं आपको बताऊं कि इस तमाम मामले के बाद कि बहराइच के अंदर हंगामा होता है, एक हिंसा होता है जिसके अंदर कई घरों को जला दिया जाता है और कई दुकानों में को जो है फूंक दिया जाता है। इसी तरीके से कितनी गाड़ियां फूंक दी गई और उसके बाद जो है बहुत तरीके से हंगामे हुए और उसी में एक नौजवान मारा गया और उसके बाद जो है 5 लोगों पर आरोप लगा, अब्दुल हमीद समेत, और इसी तरीके से 2 लोगों का इनकाउंटर हुआ और जिसके पैर में गोली लगी और उसे हॉस्पिटल के अंदर एडमिट भी कर दिया गया। लेकिन नाजरीन, इन तमाम मामले को पेश नज़र रखते हुए जो है सुप्रीम कोर्ट के एक वकील भानु प्रताप सिंह ने जो है बहुत एक इंटरव्यू देते हुए उन्होंने बहुत ही बेहतरीन बात कही है और उन्होंने जो है बहुत अच्छी बात कही है। और यकीनन वो एक सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं तो यकीनन वो पढ़े लिखे आदमी होंगे, अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे आदमी होंगे। और
دنیا کے اندر کہاوت میں یہ کہا جاتا ہے، لوگ یہ کہتے ہیں کہ جو لوگ پڑھے لکھے ہوتے ہیں یقیناً وہ اچھی ہی بات کرتے ہیں، اور جو اچھی بات کرتے ہیں یقیناً لوگ جو ہے اس کو چاہتے ہیں اور اس سے محبت کرتے ہیں۔ تو بھانو پرتاپ سنگھ نے جو ہے ان تمام معاملے کو پیش نظر رکھتے ہوئے انہوں نے جو انٹرویو کے اندر جو بیان دیا ہے، آپ تمام ناظرین کے سامنے جو ہے اس بیان کو میں پیش کروں گا، لیکن ناظرین کرام اس سے پہلے جو ہے ایک کلپ ہم اور آپ جو ہے وہ بھی دیکھ لیں کہ بہرائچ کے اندر جو ہے جن جن گھروں پر جو ہے اس گھروں پر بلڈوزر چلانے کی نوٹس جو چسپاں کی گئی ہے، ان تمام گھروں کے بارے میں کس گھر پر جو ہے کس طریقے کی نوٹس چسپاں کی گئی ہے، اس کو ایک کلپ کے اندر دیکھیں۔ اس کے اندر جو ہے پوری مکمل طریقے سے جو ہے باتیں بتائی جا رہی ہے، اور اس میں کیا لکھا ہوا اس کو پڑھ کر کے سنایا جا رہا ہے۔ ایک میڈیا نے جو ہے ویڈیو کے اندر جو ہے اس چسپاں کو دکھایا ہے اور اس کو پڑھ کر کے سنایا ہے۔ تو آئیے پہلے جو ہے اس کلپ کو دیکھ لیتے ہیں، بہرائچ کے اندر جو گھروں پر نوٹس چسپا ہوا ہے، پھر انشاءاللہ ہم جو ہے آپ کو بھانو پرتاپ سنگھ سپریم کورٹ کے ایک وکیل کے جو ہے اچھے انٹرویو اور بہترین انٹرویو جو انہوں نے دیا ہے ان تمام معاملے کے پیش نظر ہم آپ تمام ناظرین کے سامنے وہ بھی پیش کریں گے۔ تو آئیے پہلے ہم جو ہے بہرائچ کے اس نوٹس چسپا والی ویڈیو کو دیکھ لیتے ہیں۔ تو پڑھ کر آپ کو بتاؤں تو اس میں لکھا ہے کہ عبد الحمید سن آف عبد المجید، اور اس میں وشے جو لکھا ہے کہ لوک نرمان وبھاگ کے مارگ کنڈاسر محسن نانپارا جو کہ پرمکھ ضلع مارگ کے کلومیٹر 38 میں مہاراج گنج کے کنارے اویدھ نرماण کے سمبندھ میں یہ نوٹس لکھا گیا، اور اس میں یہ لکھا گیا ہے کہ آپ کو اس وشے میں سوچت کرنا ہے کہ جو کنڈاسر محسن نانپارا مارگ ہے یہ پرمکھ ضلع مارگ کی شریڑی کا مارگ ہے، اور وبھاگ کی یہ جو مانک ہے اس کے انوسار پرمکھ ضلع مارگ پر جو رورل ایریا میں مارگ کے مدھ بندو سے 60 فٹ کی دوری کے اندر بنا وبھاگی انومتی کے کوئی بھی نرماण کرایا جانا اویدھ نرماण کی شریڑی میں آتا ہے، اور اس لیے کہا گیا ہے کہ ان کو نوٹس دیا جا رہا ہے، اور نوٹس کے مادھیم سے سوچت کیا جا رہا ہے کہ یدی انہوں نے یہ نرماण ضلع ادھیکاری یا یہاں بہرائچ کے ضلعادھیکاری یا پھر جو پورو وبھاگی انومتی ہے اگر اس سے نہیں لیا، یعنی کہ اگر ڈی ایم کی انومتی سے یا وبھاگی انومتی سے اس کا نرماण نہیں کرایا ہے، تو اگر نرماण کرایا ہے تو اس کی جو مول پرتی ہے وہ تتکال پربھاؤ سے لوک نرماण وبھاگ کو اس کو اپلبدھ کرائیں، یعنی کہ اگر اس کا نرماण کراتے سمے انہوں نے پرمیشن لی ہے تو اس کی جو مول پرتی ہے پرمیشن وہ ان دنوں کے اندر لوک نرماण وبھاگ کو اس کو اپلبدھ کرائیں، انیتھا اگر یہ چیزیں نہیں ہیں تو وہ اپنا یہ جو مکان ہے اس میں آگے لکھا ہے کہ نرماण دیوس کے اندر سوین ہٹا لیں، اور نہیں تو اس دشا میں جو اویدھ نرماण ہے پولیس اور پرشاسن کے سہیوگ سے ہٹوانے کی کارروائی کی جائے گی، اور کارروائی کے لیے جو بھی خرچہ ہوگا، جو بھی راجسو ہوگا وہ بھی ان سے ہی لیا جائے گا۔ اور یہ کہیں نہ کہیں ایک طریقے سے یہ کہا جا سکتا ہے کہ بہرائچ میں بلڈوزر کا جو ایکشن ہے وہ دیکھنے کو مل سکتا ہے۔ یہ بغل کا جو آواس ہے اس پر بھی میں آپ کو دکھانا چاہوں گا، یہ بغل کا جو گھر دیکھیے اس پر بھی اسی طریقے کا جو نوٹس ہے وہ چسپا ہے۔ یہ کس کے نام پر گھر ہے وہ بھی میں پڑھ کر آپ کو بتاؤں گا۔ یہ پپو سن آف رام پرساد کا گھر ہے، اور اس میں بھی سیم چیز لکھی گئی ہے، اور یہ دیکھیے جو ضلعادھیکاری بہرائچ ہیں ان کو اس کی پرتلپی دی گئی ہے، اپ ضلعادھیکاری محسی کو۔ جی ہاں ناظرین، تو آپ نے جو ہے اس کلپ کو دیکھا کہ اس کلپ کے اندر جو ہے جو نوٹس چسپاں کیا گیا گھروں کے اوپر، اس میں یہ لکھا گیا ہے کہ 3 دن کے اندر جو ہے اس گھر کو ہٹا لیا جائے، اس لیے کہ یہ تمام گھر جو ہے ایک اویدھ جگہ پر بنایا گیا ہے، اور اگر اس کی پرمیشن ملی ہے تو اس پرمیشن کو جو ہے کورٹ کے اندر لے جا کر کے دکھائے اور ضلع ادھیکاری کو اس کو دکھائے، تو ہو سکتا ہے کہ گھر جو ہے بچ سکتا ہے، نہیں تو 3 دن کے اندر جو ہے خود ہٹا لے، اور اگر 3 دن کے اندر نہیں ہٹایا گیا تو سرکار خود جو ہے اس گھر کو مسمار کر دے گی، اور اس مسمار کرنے میں جو بھی خرچہ آئے گا ان غریبوں کو ہی دینا پڑے گا۔ اب آئیے ناظرین، ہم جو ہے اس سپریم کورٹ کے وکیل بھانو پرتاپ سنگھ کی جو ہے اس انٹرویو والی ویڈیو کو دیکھ لیتے ہیں۔ سیٹلائٹ ہے وہ کہ اوپر سے پورے اس پہ وہ فوکس رکھے گا۔ ابے کتنا سے کیمرہ ہی تو یہاں سے پولیس کے کان، پولیس جو ہے کسی کے کان پر ریوالور رکھ کے کسی سے کچھ بھی کہلوا دے، اس میں کچھ وہ ہے کندھے پہ لے جا کے ڈال کے لے کے جا رہے ہیں، پولیس والے لے جا رہے ہیں، دو ادھر کو ایک ادھر کو لے کے دونوں کو انکاؤنٹر، گولی لگ گئی، سب کچھ اسکرپٹڈ ہے۔ اچھا، اور معلوم ہے ذرا سی دیر میں آپ بلڈوزر چلا دیں گے، گولی مار دیں گے، ابھی تو ٹانگ میں ماری، یہ کھوپڑی میں مارنے میں، سینے میں مارنے میں کیا ذرا سی دیر کا تو کام ہے۔ تو رام گوپال کے باپ سے یہ پوچھو کہ تیرے لونڈے نے جا کے وہاں پہ چڑھ گیا، کس لیے چڑھا تھا وہاں؟ گولی لگنے کا سمرتھن کی بات نہیں ہے، بات یہ ہے کہ جس پل میں گھٹنا، بیکار کی بات نہ کریں آپ۔ بھائی پولیس پرشاسن جب
इस गुंडागर्दी पर उतर आए सरकार के कहने पर कि किसी को भी पकड़ के बंद कर दे जेलों में, किसी को भी उठा के एनकाउंटर कर दे, किसी के भी घर बुलडोजर चला दे, मार दे, पीट दे। बुलडोजर कहाँ खराब हो गया क्या मोदी के गैराज में खड़ा, योगी के गैराज में खड़ा, क्या हवा निकल। जी हाँ नाजरीन, तो आपने जो है सुप्रीम कोर्ट के वकील भानु प्रताप सिंह की जो है इस इंटरव्यू वाली वीडियो को सुना। नाजरीन, इनकी इन तमाम बातों को जो इन्होंने जो है इनकाउंटर के मामले से और जिस तरीके से एक नौजवान ने जो है एक घर पर चढ़ करके जो है झंडा लगाया था और उसको गोली लगी और उसकी मौत हो गई, इन तमाम मामले से और इस पूरे मामले से जो है उस सुप्रीम कोर्ट के वकील भानु प्रताप सिंह ने जो बातें कही है, इस बातों को आप किस तरीके से देखते हैं नाजरीन, कमेंट के ज़रिए से ज़रूर बताएं। और तमाम नाजरीन अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में दुआ करें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है माहौल को दुरुस्त फरमाए और बहराइच के लोगों पर रहम करम का मामला फरमाए और तमाम लोगों के मकानों की हिफाजत फरमाए और पूरी उम्मत मुस्लिमा की जान माल की इज़्ज़त व आबरू की आमाल की ईमान की हिफाजत फरमाए। इसी तरीके से तमाम मसाजिद व मदारिस व मकातिब व खानकाहों की हिफाजत फरमाए और तमाम उलमा और तमाम खादिमीन इस्लाम की हिफाजत फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।